बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाजे के साथ जाते हुए खामोशी और वक़ार के साथ जाना चाहिए। जनाजे के साथ जाते वक्त किसी किस्म के अज़कार वगैरह हदीस से साबित नहीं है। अलबत्ता वैसे इनफरादी तौर पर अगर आप दुआए मग़फ़िरत कर रहे हैं तो उसमें कोई हरज नहीं है। अलबत्ता इमाम औज़ाई इमामत और इमामता जैसे उलमा जो हैं वो कहते हैं कि लोगों को ये कहना कि बावाज़े बुलंद इस्तिग़फ़ार करो ये बिद्दत है। अलबत्ता खुद आप दुआए इस्तिग़फ़ार वगैरह पढ़ सकते हैं, उसमें पाबंदी नहीं है। कैस बिन अब्बाद कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जनाजों के करीब ऊंची आवाज़ को नापसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैयतों के साथ आवाज़ और आग का एहतमाम मत करो। और मज़ीद ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस जनाजे के साथ राग हो या नोहा करने वाली औरतें हों उनके साथ मत चलो। तो लिहाजा ये जो नातों का एहतमाम आजकल फैशन हो गया है, नात हायर कर लिए जाते हैं, वो जनाजे के साथ साथ चलते जाते हैं, ये कतई ममनू है। ना सिर्फ ये कि इसका जवाज़ नहीं है बल्कि ये हराम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे जनाजों में शिरकत से मना फरमा दिया। और बुलंद आवाज़ में ज़िक्र जो शुरू कर देते हैं इसकी भी कोई असल नहीं है। और कलमा शहादत जो बुलंद आवाज़ में पढ़ते हैं उसकी भी कोई असल नहीं है। सब बेअसल बातें हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है। जनाजे पर फूल डालना, फूलों की पूरी पूरी चादरें लाकर डाली जाती हैं, इसकी कोई असल नहीं है, इसका कोई अजर नहीं है, बल्कि ये असराफ है और बिद्दत है। फिर उसके अलावा ज़ेब ज़ीनत के लिए चादरें लाकर डाली जाती हैं, कड़ी हुई और सजी हुई, तो बिल्कुल बेकार बात है, इसकी कोई असल नहीं है। इसी तरह कलमा वाली चादरें लाई जाती हैं जिन पर कलमा तैयबा लिखा होता है वगैरह, वो डाल दी जाती हैं, बिल्कुल बेअसल बात है। और घर से जनाजा निकालते वक्त सदका व खैरात किया जाता है, जैसे लड़की रुखसत की जाती है तो लोग उस वक्त खैरात करते हैं ना, वो भी बेअसल है और ये भी बेअसल है। वैसे आप खैरात करें लेकिन ये इसको रस्म बना लेना करना, इसकी कोई असल नहीं है। और जनाजे के साथ साथ जाते हैं और रस्ते में खैरात के तौर पर ऐसे पैसे लुटाते जाते हैं। ये बिल्कुल पहली बात तो ये कि खैरात ऐसे लुटा लुटा कर नहीं दी जाती। सदका तो वो हसन है जो एक हाथ से दें दूसरे हाथ को पता ना चले। और दूसरी बात ये है कि जनाजे के साथ इस तरह लुटाते हुए चलना ये उतना ही बुरा है जितना कि शादी की वक्त डोली के साथ लुटाते हुए चलना। दोनों ही इंतहाई बेकार और बेहुदा काम है, इनकी कोई असल दीन मुबीन में नहीं है। इसी तरह नेक लोगों की कब्रों का तवाफ़ कराना, मज़ारों का तवाफ़ कराना, असल में तो मज़ारों ही की कोई असल नहीं है इस्लाम में, और उस पर फिर ये तवाफ़ वगैरह उनका इसकी भी कोई असल नहीं है और उससे कुछ हासिल नहीं होने वाला। ये समझना कि किसी नेक बंदे की जो है मज़ार के ऊपर अगर पढ़ा दिया जाए नमाज जनाजा तो कोई ज़्यादा इससे अजर होगा, नहीं, इससे कोई अजर नहीं होगा, इसकी कोई असल नहीं है। फिर ये अकीदा रखना कि नेक आदमी का जनाजा जो है वो हल्का होता है, ये बिल्कुल बेवकूफ़ाना बात है, इसकी कोई असल नहीं है, लोगों की मनगढ़ंत बात है, बस मुंह से बनाई हुई है। लिहाजा सऊदी फतवा कमेटी का ये मुस्तकिल फतवा है कि जो शख्स ये अकीदा रखता है कि जनाजा हल्का हो तो मैयत नेक है, जनाजा भारी हो तो मैयत फासिक है, तो जहाँ तक हमें इल्म है शरीयत मुताहरा में इसकी कोई असल नहीं है। तो ये महज एक मुंह की बात है और मनगढ़ंत बात है, ठीक है, इसका कोई असल दीन के साथ ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह जनाजा ले जाते हैं तो आगे आगे कुरान उठा कर ले जाते हैं, तो इसकी भी कोई असल नहीं है। कुरान के ज़ेर साया साथ कुरान रख देते हैं जनाजे के, नहीं, इसकी भी कोई असल नहीं है, कतई तौर पर किसी तरह से ये बात साबित नहीं है। जो लोग जनाजा लेकर जा रहे हैं क्या उनको बावजू होना चाहिए? तो असल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो जनाजा उठाए उसे चाहिए कि मुमकिन हो तो वज़ू कर ले, तो ये इस्तेहबाब में है, मुस्तहब है। अगर वज़ू कर ले तो अच्छी बात है, ना करें तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कर लेने में यानी सवाब है, मुस्तहब काम है ना, तो लिहाजा कर लेने में अच्छी बात है, कर लेना चाहिए। लेकिन अगर नहीं करते तो इसमें कोई गुनाह की बात भी नहीं है। इसी तरह जनाजे के साथ जाते हुए नोहा करना वगैरह बिल्कुल ममनू है और आग का एहतमाम वैसे तो किया ही नहीं जाएगा, लेकिन अगर जैसे ज़रूरत के वक्त इसकी इजाज़त दी गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रात के वक्त एक मैयत की तदफीन हुई तो लोग उसके साथ मशले लेकर चले क्योंकि रोशनी की ज़रूरत थी। आज हमें उसकी ज़रूरत पेश नहीं आएगी, एमरजेंसी लाइट्स वही काम सर अंजाम दे देंगी, लिहाजा आग की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। बाकी याद रखिए कि रात के वक्त जनाजा की तदफीन जो है वो पसंदीदा नहीं है। ये जो हमारे यहाँ कहा जाता है ना कि औरत को रात के वक्त दफन करना चाहिए, ये बिल्कुल बेकार बात है, दीन में इसकी कोई असल नहीं है। एक तो जब कोई मरता है तो एक मुर्दे के जिस्म में किसी के कोई अट्रैक्शन नहीं है। दूसरी बात यह है कि उसको इस्लामी तरीके से जब रैप किया जाता है कफन में तो कुछ पता नहीं चलता औरत का जनाजा है मर्द का जनाजा है। फिर उस जनाजे के ऊपर भी एक एक्स्ट्रा चादर डाल दी जाती है जो लहद में उतारने के बाद उठाई जाती है। तो लिहाजा ये बिल्कुल बेकार बेअसल बात है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
رات کے وقت جنازے کی تدفین سے روکا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رات کے وقت تدفین مت کرو الا یہ کہ تمہیں کوئی مجبوری ہو، یعنی جیسے کوئی رات کو فوت ہوا اور ڈاکٹر نے کہا کہ بھئی شام کو 6 بجے 7 بجے فوت ہوا اور ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ اس کو رکھنا نہیں ہے، اس کی حالت ایسی ہے کہ بھئی بلیڈنگ شروع ہو جائے گی یا کچھ ایسا ہو جائے گا، تو آپ اس کو جلد از جلد دفن کر دیں، تو آپ پوری رات انتظار نہیں کر سکتے، اس قسم کی کوئی مجبوری ہے تو آپ رات کو دفن کریں گے، ورنہ رات کو دفن کرنا ناپسندیدہ ہے۔ تو یہ جو اس کو الٹ بنا دیا ہے نا کہ پسندیدہ ہے عورت کا رات کو دفن کرنا، یہ بالکل بھی اصل بات ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور یہ جو کہتے ہیں کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رات کو دفن کیا گیا، بالکل جھوٹ بات ہے، اس کی کوئی اصل نہیں، قطعی رات کو دفن نہیں کیا گیا۔ یہ ساری جو ہے نا منہ کی باتیں ہیں اور ان کو ہلکا سمجھ کے بنا دیتے ہیں، اللہ ان کے حال پہ رحم کرے۔ اس کے کیا کہا جائے، یعنی عجیب عجیب باتیں ہیں، بہت عجیب باتیں سننے میں آتی ہیں۔ جیسے ایک یعنی سوال مجھ سے کسی نے کیا کہ جی ایک خاتون جو بہت غریب تھی وفات پا گئی، تو ان کے کفن کے لیے ایک صاحب نے اپنے احرام کی چادریں دے دی، تو کسی نے یہ کہا کہ جی یہ چادریں تو ان کے لیے جائز نہیں ہیں کیونکہ وہ نامحرم بھی استعمال شدہ ہیں، تو وہ ناپاک ہیں ان کے لیے۔ بے اصل بات ہے۔ اسی طرح کسی نے مجھے کہا کہ جی وہ ٹی وی پر کسی چینل پر دکھایا گیا کہ مرد جو جوتے پہن کر، یعنی بتا رہے تھے کوئی عالم صاحب کے باتھ روم کے جوتے مردوں کے الگ عورتوں کے الگ ہونے چاہیے، کیونکہ مرد جو جوتے پہنتے ہیں وہ پہننا عورتوں کے لیے جائز نہیں ہے، وہ جوتے نامحرم ہیں۔ اور بھائی کیا ہو گیا، اللہ کا خوف کرے، دین کا مذاق بنایا ہوا ہے، تماشا بنایا ہوا ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی، کوئی چیز کسی کے چھونے نہ چھونے سے پاک ناپاک نہیں ہو جاتی، محرم نہ محرم نہیں ہو جاتی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لوگ ہنستے ہوں گے سن سن کر یہ باتیں دین پر، تکلیف ہوتی ہے سن کر۔ اسی طرح یہ بات بھی دیکھیے، ہر چیز کو اس کی جگہ پر رکھنا چاہیے۔ جب پردے کے احکامات آئے، اللہ رب کریم نے عورت کو پردے کو حکم دیا، سر سے ہیڈ ٹو ٹو ہم اپنے آپ کو کور کر کے نکلیں، اس کے بعد مزید پردے کا آرڈر نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر کیا کیا گیا، عورتوں نے پردہ کیا، اس کے بعد ان کے لیے ڈولیاں بنا دی گئی، ڈولیوں میں بھی پردے ڈال دیے گئے، تانگے پر بھی پردے لگا دیے گئے، گاڑیاں آئیں تو گاڑیوں کے آگے بھی پردے ڈال دیے گئے۔ نتیجہ یہ ہوا عورت اتنی تنگ آئی، اس نے سب کچھ اتار کر پھینک دیا۔ آج بیٹیاں ننگی پھر رہی ہیں، کیونکہ اوور ڈو کر دیا گیا نا ان کے اوپر، انہوں نے کہا انہوں نے زندگی تلخ کر دی، دفع کرو سارا کچھ، نہیں چاہیے ہمیں پردہ۔ اگر اعتدال رکھتے تو یہ صورتحال پیش نہ آتی۔ اسی میں سے یہ چیز آتی ہے کہ جی نماز کے طریقے پر اعتراض کرتے ہیں، جی یہ تو طریقہ عورت کے لیے بے پردگی کا ہے، یہ مردوں کی طرح نماز پڑھیں گی تو یہ تو بے پردگی کا طریقہ، یہی اعتراض لاتے ہیں۔ اسی طرح نماز جنازہ کے متعلق بھی اعتراض لاتے ہیں کہ جنازہ جو ہے دن میں عورت کو نہیں لے جایا جائے گا، بے پردگی ہے، غلط بات ہے، اس میں کوئی اصل نہیں ہے۔ رات کے وقت جنازہ عورت کا ہو یا مرد کا ہو، تدفین کرنا اس کا مکروہات میں سے ہے، حرام نہیں ہے، مکروہات میں سے ہے، بلا عذر جائز نہیں، ٹھیک ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان مبارک ہے کہ رات کے وقت تدفین نہ کرو الا یہ کہ تمہیں کوئی مجبوری ہو، ٹھیک ہے۔ تو لہٰذا دن میں دفن کریں، عورت ہو یا مرد ہو، اس میں کوئی بے پردگی نہیں ہے، اور عورت کا جنازہ رات میں لے جانے میں کوئی فضیلت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے یہ باتیں آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ کوئی بات اگر رہ گئی ہو، میرا خیال ہے کہ میں نے سب باتیں کور کر دی ہیں، اگر کوئی بات آپ کے خیال میں رہ گئی ہو تو ضرور اس کی طرف توجہ دلائیے، ہم اس پر بھی بات کریں گے۔ اللہ رب کریم ہمیں فہم عطا فرمائے اور دین کے صحیح احکامات کو قبول کرنے کے لیے وسعت قلب عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔